लेके जाएंगे तो एक बात बड़ी क्लियर सुन लें, अल्लाह पाक की लाठी बड़ी बेआवाज है और अल्लाह पाक ऐसा ऐसा सबक सिखाता है जो इंसानियत से खिलवाड़ करे। हाल ही का शेर है कि यही है इबादत, यही दीन और ईमान, कि दुनिया में काम आए इंसान के इंसान। जब कोई इंसान की मौत के साथ, इंसान की सेहत के साथ, इंसान की इज्जत के साथ खिलवाड़ करे, सिर्फ अपनी पेट पूजा के लिए, अपनी जेब को भरने के लिए, और जो ये आइडियालॉजी अडॉप्ट करे कि अपना सब कुछ बनता भाड़ में जाए जनता, जो ये आइडियालॉजी अडॉप्ट करता है, अल्लाह पाक फिर उसको ऐसी सजा देता है जो हम अपने सोसाइटी, अपने माशरे के अंदर और तारीख इंसानियत के अंदर देखते हैं। अपाहज बच्चे पैदा होना, माजूर बच्चे पैदा होना, और फिर ऐसी ऐसी चीजें आती हैं कि फिर इंसान कानों को हाथ लगाता है। जो उसके इर्द गिर्द के अजीज़ो कारब, जो उस फर्द की, उस ताजर की, उस इंसान की पूरी हिस्ट्री शीट जानते हैं, वो फिर तस्करे करते हैं कि इस फर्द की ये वो हरकत थी कि जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने उसकी ज़ात के ऊपर, उसकी फैमिली के ऊपर, उसके ख़ानदान के ऊपर ये अजाब लेकर आया है। तो मैं गुजारिश करूंगा पाकिस्तान के अंदर मौजूद चाहे रिटेल के ताजर हों, चाहे होलसेल के ताजर हों, चाहे इंडस्ट्रियलिस्ट हों, कि कोरोना वायरस से मुतल्लिका कोई इक्विपमेंट, कोई कमोडिटी अगर आप उसकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी करेंगे, अगर आप उसकी नाजायज़ मुनाफाखोरी करेंगे, तो दुनिया के अंदर तो आप जवाबदेह होंगे, हुकूमत और अदालतों को तो जवाबदेह होंगे, इंतज़ामिया को तो आप जवाबदेह होंगे, लेकिन जो अल्लाह की पकड़ में आएंगे वो आपकी सोच से बाहर है। तो खुदा का वास्ता है, पाकिस्तान वो कौम है कि जिसने दहशत गर्दी की जंग का मुकाबला भी किया और दहशत गर्दी की जंग को जीता, और पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त हम एक मसले राह के तौर पे जाने माने, पहचाने और गर्दाने जाते हैं। पाकिस्तानी सोसाइटी, पाकिस्तानी माशरा, पाकिस्तान के हुक्मरान, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस, पाकिस्तान की अफवाज। लोग पूछते हैं हमसे आके, मैं कई दफा ये बात दोहरा चुका हूं कि तरक्की याफ्ता ममालिक के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हमारे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से आके पूछते हैं कि बताओ तुम लोगों ने किस तरीके से दहशतगर्दी की जंग को काबू किया और उसको जीता। तो हम तो वो कौम है, और इंशाअल्लाह कोरोना वायरस की जंग को भी पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की आवाम जीतेगी, ग्रेसफुली जीतेगी, जुर्रत और हिम्मत के साथ जीतेगी। लेकिन वो तमाम एलिमेंट्स, वो तमाम करैक्टर और वो तमाम एक्टर कि जो इस मौके पर नेगेटिव एटीट्यूड इख्तियार कर रहे हैं, वो चाहे किसी भी शोबा जिंदगी से हो, चाहे सियासतदान हो, चाहे यंग डॉक्टर हो, चाहे ताजर हो, चाहे होलसेलर हो, चाहे जखीरा अंदोज हो, चाहे नजायज मुनाफाखोर हो, अगर कोई भी इस मौके के ऊपर गैर इंसानी और गैर इखलाकी एटीट्यूड इख्तियार करेगा तो वो पूरे पाकिस्तान की आवाम और मीडिया के सामने बेनकाब और नेकेड होगा, और उसकी जिंदगी इंशाअल्लाह जिंदगी भी उसकी अजाब होगी और आखिरत भी जो है उसके लिए अजाब होगी। दूसरी चीज, सियासत के हवाले से मैं कल भी, परसों भी कई टीवी चैनल्स के अंदर लोग सवाल पूछते हैं कि जनाब फला पॉलिटिशियन ने ये कहा, फला हुकूमत के तर्जुमान ने ये कहा, कोई वफाक के हवाले से, कोई सिंध के हवाले से। मैंने कल और परसों 2 दिन बड़ा कैटेगोरिकली, बावजूद इसके कि कोई हक सच के ऊपर मबनी भी एप्रीहेंशन कुछ लोगों ने रखी, नेगेटिव थी मुखालफीन ने, मैंने कहा जनाब मैं कोई जवाब नहीं दूंगा, बावजूद इसके कि फयाजुल हसन चौहान पीटीआई की हुकूमत, इमरान खान साहब, उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से अटैक करने वाले किसी फर्द को स्पेयर करने का आदी न कायल नहीं है। लेकिन मैं आज बरमला पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने ये बात कहूंगा कि कोरोना वायरस की जंग जब तक हम जीत नहीं जाते, इंशाअल्लाह पंजाब हुकूमत की तरफ से और पंजाब हुकूमत के तर्जुमान फयाजुल हसन चौहान की तरफ से, पंजाब हुकूमत के तमाम मिनिस्टर्स की तरफ से कोई पॉलिटिक्स नहीं होगी मुखालफीन के हवाले से इस इशू के से मुतल्लिका। अगर कोई हमारे ऊपर तनकीद करेगा भी, हम हंस के उसको जवाब देंगे। अगर कोई हमको बेजा क्रिटिसाइज करेगा भी, हम किसी किस्म का कोई जवाब नहीं देंगे। क्यों? हमने एक रिस्पॉन्सिबल और ग्रेसफुल एटीट्यूड रखना है ताकि हम पाकिस्तान को इस खतरनाक वबा से जान छुड़ा सके और इस जंग को जीत सकें। अब आपके सामने डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा सारी टेक्निकल और मेडिकल और मौजूदा जितनी जनाब अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको आज बताऊं कि जो ज़ायरीन हमारे पास डीजी खान तशरीफ लाए थे, उनका पहला बैच 42 टेस्ट का जो हमने रन किया है
ان 42 ٹیسٹ میں سے 5 مریض جو ہیں وہ پازیٹیو نکلے ہیں کرونا وائرس کے لیے. تو اس وقت اگر ہم نمبر آف پیشنٹس کنفرم جو پنجاب میں آپ ہمارے سامنے آئے ہیں، اس میں ایک جو آج سے 2 دن پہلے داخل ہوئے تھے میو ہسپتال کے اندر، ایک وہ مریض ہیں، اور 5 نیا کا جو بیچ ہے جو 42 لوگوں کا. ہمارے پاس اس وقت ڈی جی خان کے اندر 736 لوگ جو ہیں وہ زیر نگرانی ہیں یا کوارنٹین کے اندر ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک ایریا کے اندر ان کو کنفائن کیا ہوا ہے. ان کو ہر قسم کی سہولت دی گئی ہوئی ہے. ان کو صرف یہ ریکویسٹ کیا ہے کہ وہ یہاں رہیں گے جب تک ان کے مکمل ٹیسٹ نہیں ہو جائیں گے. اگلا بیچ ہمارا جو ہے 48 ٹیسٹ کا وہ چل رہا ہے. اس کی رپورٹ جس طرح آئے گی میں انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ انفارم کرتی چلی جاؤں گی، کیونکہ اگر یہ غلط فہمی کریٹ کی گئی کہ پنجاب حکومت کوئی مریض کی رپورٹ یا رزلٹ چھپائے گا تو یہ بالکل غلط فہمی ہے. یہ ایسے رزلٹس ہیں جو ہم آپ کو کنفرم ہونے پہ بار بار بتائیں گے. وجہ یہ ہے کہ ایک بات تو پکی ہے، اس سے پہلے پریونشن کا کام تھا. آپ سے میری یہ 4تھی دفعہ ملاقات ہو رہی ہے کرونا وائرس کے تعلق کے اندر، اور آپ کو پتہ ہے کہ ڈے 1 سے ہم ایک ہی بات بار بار کر رہے تھے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور. کسی طریقے سے ہم حفاظتی تدابیریں اختیار کریں تاکہ کم سے کم لوگوں کو اس کا اثر ہو. لیکن اب کیونکہ کرونا وائرس پاکستان میں آ گئی ہے تو اب جو اگلا سٹیپ ہے وہ میٹیگیشن کا ہے. لفظ استعمال ہوتا ہے میڈیکل سروسز میں میٹیگیشن کا. میٹیگیشن کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ مریض تو آئیں گے لیکن اتنے تعداد میں آئیں ہسپتالوں میں کہ ہم ہسپتال ان کو سنبھال سکیں. اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آج سے 6 دن پہلے میڈیکل ایمرجنسی ڈکلیئر کی گئی، اور اس کے بعد نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ کے بعد تمام تعلیمی ادارے، مدارس اور ہر قسم کی ایکٹیویٹی جہاں لوگوں کا اکٹھ ہوتا ہے وہ روک دی گئی ہے. اور اس کا روکنے کا مطلب ہے یہ سوشل ڈسٹینسنگ، کہ جی ہم کم سے کم منیمم لوگ جو ہیں کسی بھی جگہ پہ اگر اکٹھے ہوں تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سپریڈ نہ ہو. اس لیے یہ اس امپورٹنس کی تحت کالجز کو بھی بند کر دیا گیا، یونیورسٹیز کو، سکولز کو، اور اس کے علاوہ سب سے بڑی یہ بات ہے کہ محکمہ اوقاف نے اور سب نے جو شرائنز تھیں ان کو بھی اس وقت وہاں بھی روک تھام کر دی گئی ہے. امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتانا چاہوں گی آپ کی وسادت سے، لوگ اس کو ہالیڈے نہ سمجھیں. میں دوبارہ ریکویسٹ کریں گے اس کو ہالیڈے نہ سمجھیں. یہ ایک مجبوری کا قدم ہے جو ایک حکومت نے اٹھایا ہے روزمرہ کا کام روکنے کا، تاکہ منیمم لوگ باہر نکلیں. ابھی تک ہم نے اس طرح کا لاک ڈاؤن نہیں کیا جہاں ہر قسم کا کاروبار بھی روکا جائے. ہماری کوشش یہ ہے کہ کاروبار چلتے رہیں. ابھی تک تو یہ کوشش ہے کاروبار چلتے رہیں. اگر لوگوں نے اس کو سیر سپاٹا سمجھ کے اور شہروں کو نکلنا ہے تو میں ان سے التجا کروں گی کہ مہربانی کر کے گھروں میں رکیے. آپ گھروں میں بیٹھیے، باہر مت نکلیے. آپ باہر جب نکلتے ہیں اپنے بچوں کو لے کے، بزرگوں کو لے کے، تو آپ ان کو بھی ایکسپوز کرتے ہیں، اپنے آپ کو بھی ایکسپوز کرتے ہیں. منیمم آپ انٹریکشن باہر جانے کا رکھیں. کل آپ کو پتہ ہے علماء اور مشائخ کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی ہے، وہ بھی پوری کوشش کر رہے ہیں یہاں تک کہ اگر عبادت گاہوں میں بھی لوگ کم آئیں گے، انہوں نے اس کی بھی کوشش کی ہے. میرا خیال ہے اس سے زیادہ سنگینی بات نہیں ہو سکتی یا امپورٹنٹ بات یا ایمرجنسی نہیں ہو سکتی جب اس طرح کی بات ہوں. تو میں ضرور التجا کروں گی کہ مہربانی کر کے گھر والوں کو ان چیزوں کا احساس ہونا چاہیے، اس چیز کو لائٹلی نہ لیں. خطرہ اس ڈیزیز کا یہ نہیں ہے کہ یہ بہت خطرناک ہے، خطرہ اس بات کا ہے کہ بہت جلدی پھیلتی ہے. اگر بہت جلدی پھیلتی ہے تو بہت زیادہ لوگ انفیکٹ ہو جاتے ہیں. اگر 100 بندے انفیکٹ ہوں تو 80 لوگ ایسے ہوں گے جو خود بخود ریکور کر جائیں گے جس طرح فلو سے ریکور کرتے ہیں. 20% لوگ ایسے ہوں گے جن کو ہسپتال لانے کی ضرورت پڑے گی، اور ان میں سے 1 سے 2% لوگ ایسے ہوں گے جن کو وینٹیلیٹرز یا انٹینسو کیئر کی ضرورت پڑے گی. اب آپ سمجھنے کی ساری چیز کو کوشش کریں کہ اگر 100 بندہ
انفیکٹ ہوا 20 تو سنبھالے جا سکے. 1000 اگر افیکٹ ہو گیا تو 200 بندے ہو جائیں گے جن کو اسپتال لانا پڑے گا. 10,000 اگر انفیکٹ ہوا تو آٹومیٹکلی نمبر بڑھتا چلا جائے گا. تو لوگوں کو اس چیز کی اہمیت کی سمجھ آنی چاہیے کہ آپ خدارا گھروں پہ رہیے اور گھروں پہ رہ کے اپنے بچوں کو اپنے گھر والوں کو بچائیے. اور امپورٹنٹ یہ چیز ہے جو بار بار ہم نے انسٹرکشنز دی ہیں, ہاتھ دھوئیں, اپنے آپ کو صاف رکھیں. کوشش یہ کریں کہ اگر گھر میں کسی کو فلو ہے تو وہ بھی اپنا منہ ماسک سے ڈھک, ورنہ ماسک پہننے کی سچ ضرورت نہیں ہوتی. صحت مند لوگوں کو ان کو ضرورت ہے جو تیمارداری کر رہے ہوں گے بیمار لوگوں کی, ان کو ضرورت ہے جو ہاسپٹل کے اندر لوگ کام کریں گے ان مریضوں. ان لفظوں کے ساتھ میں آپ کو دوبارہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہر روز انشاءاللہ ہم پریس کانفرنس کریں گے. ہر روز کی آپ کو فگرز بھی بتائیں گے, ہر روز کتنے مریض سامنے آ رہے ہیں اس کے بھی بارے میں. اگر ہمیں 2 دفعہ دن میں بتانے کی ضرورت پڑی تو 2 دفعہ بتائیں گے. لیکن میں چاہوں گی کہ ہمارے میڈیا کی ہمارے ساتھ کوآپریشن اس وجہ سے ہو کہ یہ ایک جنگ ہے ایک بہت موذی بیماری کے خلاف, جس میں اگر ہم سب شامل نہ ہوئے, اگر ہم نے پوائنٹ سکورنگ کی کام شروع کیا, تہمتیں لگانی شروع کر دیں, تو شاید ہم اپنے مسئلے حل نہیں کر سکیں. مساجد کے حوالے سے کیا کر رہے ہیں؟ ابھی تک آپ لوگوں کے بہت اچھے پریونشن کے حوالے سے اقدامات ہیں, شرائنز ہے یا PSL ہے, لیکن مساجد کے بارے میں دیکھیے کہ قطر اور UAE پورے میں کیسز کم تھے لیکن انہوں نے مساجد کو بند کر دیا. دوسری جانب ڈاکٹرز آپ کا ساتھ نہیں دے رہے. فیض الحسن چوہان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم تاجروں کو ریکویسٹ کر رہے ہیں, لیکن ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس اکوپمنٹ نہیں ہے, وہ سائٹ کے اوپر بھی جانے کے آج سے باتیں شروع ہو گئی کہ ان کے ساتھ بھی کوئی لائسنس بات ہے. دیکھیے جی, سب سے امپورٹنٹ بات ہے, پہلے تو میں نہایت افسوس سے کہتا ہوں, اس کے بعد میں نہایت افسوس سے اس لیے کہتی ہوں کہ جب ایک مصیبت آئی اور بیماری کی مصیبت آئی تو ڈاکٹرز کے پاس تو کوئی جواز ہی نہیں ہے کہ وہ ہڑتال پہ جائیں. اس سے زیادہ شرم کی بات ہی کوئی اور نہیں ہو سکتی. وجہ یہ ہے کہ ان ہسپتالوں سے جہاں وہ ہڑتال کرنا چاہ رہے ہیں, کل دونوں ہسپتالوں میں میں خود وارڈز میں خود پھر کے آئی ہوں, اور میں اس لیے پھر کے آئی ہوں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ آپ جب لوگوں کو آئسولیشن میں رکھتے ہیں تو آپ کو انفیکشن نہیں, لوگ جو آئسولیشن وارڈ کے لوگ ہیں یا جہاں کرونا وائرس کے لوگوں کو ہم ٹریٹ کریں گے ان کے لیے مکمل طور پہ اکوپمنٹ دے دیا گیا ہے. 25,000 اکوپمنٹ باقاعدہ بانٹا گیا ہے سارے ہاسپٹلز میں. اس میں صرف ٹیچنگ ہاسپٹل شامل نہیں ہے, اس میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال اور تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال بھی شامل ہے. میرا مطلب یہ ہے, میں ایک بات باقی آپ کا جواب دیتی ہوں. چائنا میں ڈاکٹرز ور دا فرنٹ لائن, ان کو ہر قسم کا اکوپمنٹ ملا, انہوں نے تو اپنی جان کی پرواہ نہیں کی اور اپنے مریضوں کی انہوں نے خدمت کی, اور الحمدللہ آج وہ ریکور کر رہے ہیں. اس میں کچھ لوگوں نے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے جن میں ڈاکٹر شامل تھے. میں تو ان شہیدوں کو سلام کرتی ہوں, وہ جو ڈاکٹر تھے جو وہاں شہید ہوئے, کہ جب اس وبا کے اندر کوئی کسی انسان کی خدمت کرتا ہے تو اس کو شہادت کا درجہ ملتا ہے. میں چائنا کی بات کر رہی ہوں. آج جب اللہ نے ہمیں امتحان سے گزار رہے تو آج ہم گھبرا کے اور ڈر کے مارے اپنی ذات کے بارے میں زیادہ فکر مند ہو گئے. آپ بالکل فکر نہ کریں, میں اپنے ڈاکٹرز کو تسلی دینا چاہتی ہوں. ہم کسی قسم کا آپ پہ میرے پاس, میں مسلسل ہسپتال کے ساتھ رابطے میں ہوں, ہسپتالوں میں خود بھی جا رہی ہوں. ساری جو ایکٹیویٹیز ہیں میں پچھلے 4 دن سے آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز بھی وزٹ کر رہی ہوں, جو کرونا کے ریکوائرڈ ہاسپٹلز ہیں ان کو بھی وزٹ کر رہی ہوں. میو اسپتال میں بھی میں رات میں گئی, میں دن میں سروسز اسپتال بھی گئی. اس لیے اللہ تعالیٰ خیر رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. پروٹیکٹیو اکوپمنٹ وہ ڈاکٹرز جو ڈیل کریں گے ان مریضوں کو سب کو دیا جائے گا. جی ذیشان چیف منسٹر پنجاب نے ٹویٹ کیا ہے کہ وہ پنجاب میں 5 نئے کیسز کی تصدیق کرتے ہیں. پنجاب میں ٹوٹل کیس اب کتنے ہیں؟ 5 اور 1 6 ہو گئے, اور بیرو ہاسپٹل میں ایک پیشنٹ کی ڈیتھ کے حوالے سے کلیم کیا جا رہا ہے, اس کی بھی کنفرمیشن کیجیے کہ آپ بہت ہوئے ہیں تو کورونا سے ہوئے ہیں یا دیکھیے جی رات لیب کے ٹیسٹ میں ابھی بالکل 2 کورونا کے مزید تصدیق ہوئے ہیں. دیکھیے جی آپ تک کوئی انفارمیشن پہنچی؟ میرا خیال ہے اگر میرے یہاں بیٹھے بیٹھے آئی ہے تو پھر تو نہیں پہنچی ہوگی, تو پھر ابھی تو مجھے تک نہیں پہنچی ہوگی, نہ پہنچ جائے گی. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ میں ساتھ ساتھ دیتی جاؤں گی.
रात में 12 बजे एक मरीज आए थे जिनको सीरियस कंडीशन में मंडी भाउदीन से लाया गया था। उनको आइसोलेशन में ही रखा गया था। आइसोलेशन में प्रॉपर्ली इक्विप्ड हमारे डॉक्टर्स ने उनके साथ डील किया। वो कोमाटोस कंडीशन में आए थे, यानी कोमा में थे ऑलरेडी, और उनको डिसेमिनेटेड इंट्रावैस्कुलर कोएगुलेशन यानी ब्लीडिंग डिसऑर्डर था, और वो सुबह वफात पाए। लेकिन उससे पहले हमने उनका स्वाब वगैरह दे के टेस्ट करने के लिए भेज दिया है। इस वक्त उसका टेस्ट हो रहा है। मैं कंफर्म उसको तब करूंगी जब वो टेस्ट पॉजिटिव आएगा, आया वो कोरोना वायरस से हुआ है या किसी और वजह से। एक मिनट, लेकिन क्योंकि उसकी केस हिस्ट्री इस तरह, केस हिस्ट्री ये है कि वो ईरान से आए थे, ईरान से फिर वो मस्कत गए, 14 दिन का इस अरसे के बाद वो पाकिस्तान वापस आए। इसलिए क्योंकि केस हिस्ट्री बड़ी स्ट्रांग है, इसीलिए हमने उनको आइसोलेशन में रखा था, इसीलिए सारा ट्रीटमेंट आइसोलेशन वार्ड में किया गया था। जिस वक्त उसकी रिपोर्ट आएगी वो हम आपके सामने। मोहम्मद अली जट साहब, पूरे सूबे में सिर्फ दफा 144 4 से ज्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते। अब इस तरह का जमघटा जब आप लगाएंगे, खुद भी रिस्क पे होंगे, हमें भी रिस्क पे डालेंगे, और बाहर सैनिटाइजर तक नहीं है, तो इससे भी खुदा ना कुछ बचेगा। इसमें बहुत सारे लोग गैर जरूरी भी आ जाते हैं, इस पे भी जरूर। अच्छा जी, मैं हम देखिए जी, ये बड़ा अहम आपने, जब मैं अंदर आई हूँ तो मुझे इस बात का एहसास हुआ। लेकिन अगर हम आपको खुद खबर ना दें तो फिर 10 किस्म के बाहर ह्यूमस। हम ये करेंगे, आइंदा पूरी कोशिश करेंगे कि आपके साथ हम स्काइप पे रहें। आप अपने अपने डिपार्टमेंट से स्काइप का बंदोबस्त करें, क्योंकि हमने हर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करना है। ये अब आपकी जिम्मेवारी है कि आप किस तरह इसको ऑर्गेनाइज करेंगे। हम इंशाल्लाह स्काइप पे करेंगे ताकि आप सारों को इकट्ठा ना करें। एक मिनट, इसमें एक चीज ऐड कर लें। एक मिनट, इसमें एक चीज ऐड कर लें। जैसे डॉक्टर साहिबा ने आपके सामने ये बात रखी कि चाइना के अंदर डॉक्टर्स ने फ्रंट फुट पे आके जो है वो इस पूरी जंग से लड़ाई की और आज वो जीत चुके हैं। मैं सिंपल ये बात कहूंगा, एक मिनट यार सुन ले सारे दोस्त। इस पूरी वबाई सूरत हाल के अंदर, इस जंग के अंदर और हर जंग के अंदर कुछ कम्युनिटीज और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको एक्सेप्शनल चीजों को डील करना पड़ता है, आउट ऑफ द वे डील करना पड़ता है। जो मोडेलिटीज और एसओपीज उस जंग के हवाले से, उस स्ट्रगल के हवाले से तय किए होते हैं, उससे हट के जो है वो डील करना पड़ता है ताकि उस जंग को और उस मिशन को जीता जा सके। तो मैं ये समझता हूं कि मैं हो गया, डॉक्टर साहिबा होगी और आप लोग हो गए, हम सारे उसमें आते हैं। तो हमें आवाम से हटके थोड़ा सा जो है वो एसओपी से थोड़ा सा वायलेट भी अगर हम करके अगर आवाम को आगाही दे सकें, आवाम को इस जंग के हवाले से, कोरोना वायरस के हवाले से कुछ बैठे ये फरमाइएगा कि दिखाया है कि ये जो आइसोलेशन वार्ड है ये अलग थलग जगह के ऊपर बनाए होते हैं, लेकिन आपने तमाम हॉस्पिटल के अंदर जिससे दूसरे लोग मुताबिक। देखिए, मेरा ख्याल है इम्पोर्टेंट ये चीज है, अगर ये कोरोना वायरस फैला तो फिर सारे अस्पतालों के सारे वार्ड भरेंगे। ये आप भूल जाएं, ये अगर लोग हम किसी तरीके से लोगों को एक्सपोज नहीं, सेपरेट काउंटर बना रहे हैं। जो आइसोलेशन वार्ड है, जब तक एक बंदा कंफर्म नहीं होता उसको आइसोलेशन में रखा जाएगा। जब पता चल जाए कि उसको कोरोना वायरस है तो उसके लिए बाकायदा एक अलहदा वार्ड है। हर हॉस्पिटल के अंदर अलहदा वार्ड्स हैं। 4 हमने नए हॉस्पिटल्स जो हैं, जिसके अंदर तैयब अर्दुकान हॉस्पिटल, PKLI, यूरोलॉजी का हॉस्पिटल और इसी तरीके से भावलपुर सिविल हॉस्पिटल जो है उनको बिल्कुल अलहदा सिर्फ कोरोना के पेशेंट्स के लिए। लेकिन अगर राना वहीद साहब जी, राना वहीद साहब एक मिनट राना वायरस, राना वहीद साहब जी सियासत ये कहेगा कि सिंध के अंदर इसके बाद जनाब पेशेंट आए और वहाँ पे नो डाउट स्टेट वज़ीर आला जो वसीम हैं उन्होंने मुराद अली शाह बहुत अच्छा इस वक्त तक वो काम कर रहे हैं। और दूसरी बात यह कि क्या पंजाब के अंदर उनके साथ कोऑर्डिनेशन है। बड़ा भाई का किरदार हम माजी में देखा कि पंजाब बहुत अदा करता रहा और इस वक्त सिंध के अंदर ज्यादा पेशेंट है क्योंकि वहाँ पे, और इस वक्त पंजाब सिंध के साथ कोऑर्डिनेशन का क्या लायामल है, कोई है? मेरा ख्याल है सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि सबसे बड़ा बोझ पंजाब पे पड़ेगा। अगर जो जायरीन आ रहे हैं, अगर उनके पास 290 गए तो हमारे पास इस वक्त 750 हैं जो टेस्ट हो रही।
अगली खेप ज़ायरीन की जो आ रही है वो 1200 की है, जो पंजाब आएगी। हमेशा याद करिए कि बड़ा भाई जो है वो सिर्फ बड़ा भाई नहीं, सबसे ज़्यादा बोझ भी उठाएगा। हमारे अपने मरीजों की तादाद नेचुरली उस परसेंटेज के मुकाबले में उनसे ज़्यादा होगी। जहाँ तक ताल्लुक है पाकिस्तान का, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई, सारे चीफ मिनिस्टर्स वहाँ मौजूद थे, मुराद साहब भी वहाँ मौजूद थे, प्राइम मिनिस्टर साहब ने एड्रेस किया और ये कहा कि वेयर द नेशनल गवर्नमेंट इज कंसर्न हर तरीके से हम हेल्प करने को तैयार हैं। कल येस्टरडे दोबारा स्काइप के ऊपर सारे सूबों के साथ बात हुई और सबसे ज्यादा बात प्राइम मिनिस्टर ने अगर किसी की सुनी तो सिंध की सुनी और सिंध को सपोर्ट करने की बात की। तो मेरा ख्याल है इम्पोर्टेंट ये चीज है कि हम किसी किस्म की इन चीजों के अंदर तफरका ना पैदा करें। ये नेशनल कॉज है, इस नेशनल कॉज के लिए हम सारे इकट्ठे हुए हैं और इस जंग को हम सब इकट्ठे लड़ेंगे। इमरान भट्टी साहब 12 करोड़ के करीब है, 11 करोड़ कर ले। और वेंटिलेटर्स कितने इस वक्त महकमा सेहत के पास, क्योंकि कोरोना के जो पेशेंट जिसमें तशखीस होती है उसको वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है। पहले भी हमारे पास वेंटिलेटर की तादाद कितनी है, अगर बढ़ रही है तादाद कोरोना की बढ़ेगी तो कितने वेंटिलेटर आप लोग अच्छा भी ऐड कर लीजिएगा। अच्छा डॉक्टर साहब ये बता दीजिएगा, जो आपने नए डीजी खान के केसेस बताए हैं उनमें जो लोग आए हैं वो मस्कत कब गए थे, पाकिस्तान आए हैं डायरेक्टली या वाया मस्कत आए, कितना वो पेशेंट ये जो 736 मरीज जो हैं 736 ज़ायरीन ये क्वारंटीन